हेलो एंड पखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे इससे पहले हमने देखा था कुछ दिन पहले कि भारत ने इंडिया ने अनाउंस किया था कि वो मिलिट्री ड्रिल्स कर रही है और वो पाकिस्तान और चाइना का जो बॉर्डर लगता है इंडिया के साथ, उस पे ये एयर एक्सरसाइजेस होंगी। खैर, उसके साथ-साथ फिर थोड़ा-सा कंसर्न्स भी शो किए गए, बट अभी पाकिस्तान और चाइना के बीच में शाहीन-10 के नाम से एयर एक्सरसाइज़ हो रही है और ये इंडियन बॉर्डर के करीब के जो इलाके हैं, वहाँ पे ये किए जा रहे हैं और पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तानी एयर फ़ोर्स के मुख्तलिफ़ पायलट्स जो हैं, जे-10C के हो गए, जे-F-17 थंडर्स के हो गए, बाकी जो स्टाफ होता है, सपोर्टिंग स्टाफ, उनमें से बहुत सारे लोग यहाँ से गए हुए हैं। अब क्या वाक़ई ये एक्सरसाइज़ जो हो रही है, ये जो एयर एक्सरसाइज़ हमें देखने को मिल रही है, तो इसका और जो इंडिया अपना एयर ड्रिल कर रहा है, उसका आपस में कोई जोड़ है, कोई ताल्लुक है, या फिर ये हो सकता है हम ये कह सकते हैं कि उसका एक जवाब है? तो शायद ये जवाब हाँ में हमें मिलता है। ख़ैर, एनीवे, डिटेल में जाते हैं इस खबर के। इससे पहले सऊदी अरेबिया के साथ चिराट का इलाका है पेशावर के करीब, वहाँ पे भी अभी कुछ दिन पहले मिलिट्री एक्सरसाइज़ेज़ ख़त्म हुई हैं। तफ़सील में जाएँगे इस खबर के, और उसमें जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम करें इस वक़्त चाइना के मिलिट्री एक्सरसाइज़ेज़ की। चाइना और पाकिस्तान के जो एक्सरसाइज़ेज़ हैं, ये शुरू हो चुकी हैं और शाहीन-10 का नाम इसको दिया गया है। इस दौरान क्योंकि एक तरफ तो हमें जी-20 बड़े आबोताब के साथ, ज़ोर और शोर के साथ उसकी तैयारियाँ हुई हैं और दुनिया के बड़े लीडर जो हैं, वो न्यू दिल्ली में आके 20 बड़े, यानी ग्रेट 20 के जो लीडर्स हैं, वो आके हिंदुस्तान में 2 या 3 दिन वो लोग रहेंगे और जो समिट के मुख्तलिफ फ़ेज़ेज़ हैं, उसमें वो शिरकत करेंगे। तो एक तरफ तो ये हो रहा है, फिर दूसरी तरफ इंडिया ने अपनी एक्सरसाइज़ेज़ का आगाज़ किया और ये कुछ लोग कहते हैं कि टाइमिंग बड़ी इम्पोर्टेंट है। इसमें कोई शक नहीं है कि टाइमिंग, यहाँ वाले एयर ड्रिल की बात हम करें या फिर इंडिया के एयर ड्रिल की हम बात करें, तो दोनों की टाइमिंग बड़ी इम्पोर्टेंट है। एक तरफ पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है, एक काफ़ी बड़ा लंबा-चौड़ा बॉर्डर लगता है पंजाब के इलाके में, कश्मीर के इलाके में, गिलगित-बाल्टिस्तान में, और फिर उससे होते हुए एलएसी की तरफ जब हम जाते हैं, तो चाइना का भी एक काफ़ी लंबा बॉर्डर अटैच है हिंदुस्तान के साथ। तो वहाँ पर उन्होंने जी-20 के दौरान शायद ये भी कुछ पॉसिबिलिटीज़ हों कि इस तरह की एक्सरसाइज़ कराने का, या फिर अपने जहाज़ों को हवा में रहने का एक तो शो ऑफ पावर हो सकता है। इसमें कोई डाउट नहीं है कि हिंदुस्तान ने पिछले 10 सालों में अपने डिफेंस के सेक्टर को बड़ा स्ट्रॉन्ग किया है और वो चीज़ें यकीनन वो दुनिया को भी दिखाना चाहता होता है और इसके साथ-साथ वो पाकिस्तान और चाइना को भी दिखाएगा। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि पाकिस्तान के साथ भी जंगें हुई हैं, चाइना के साथ भी इंडिया की जंगें हुई हैं और अब भी हालात कोई नॉर्मल ऐसे नहीं है। ठीक है, कुछ खामोशी है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि नहीं जी, दोनों या तीनों एक-दूसरे के ऊपर ट्रस्ट करते हैं। इंडिया चाइना के ऊपर और चाइना इंडिया के ऊपर, पाकिस्तान इंडिया और इंडिया पाकिस्तान के ऊपर ट्रस्ट नहीं करता। इसीलिए इन बॉर्डर्स के ऊपर ये एक्सरसाइज़ेज़ जो हैं, ये चल रही हैं और दोनों अतराफ, फिर पाकिस्तान ने भी यकीनन जी-20 के आस-पास के जो डेट्स हैं, तो उसमें इसका आगाज़ हुआ है और इसका यही मतलब है कि पाकिस्तान और चाइना मिलकर इंडिया को बताना चाहते हैं कि हम आपको इसका डायरेक्टली तो यकीनन कोई ऐसे जंग के इम्कानात नहीं है, लेकिन एक-दूसरे को आँख के दिखाना और एक-दूसरे को बताना
کہ نہیں جی اگر آپ الرٹ ہیں تو ہم بھی الرٹ ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک جواب کے طور پہ ایک رسپانس کے طور پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ملٹری ایکسرسائزز ہو رہی ہیں۔ دوسرا یہ کہ جیٹن سی جو پاکستان نے ابھی کچھ عرصہ پہلے 1.5 سال پہلے یہ پاکستان نے نئے فائٹر جیٹس لیے ہیں، اور پاکستان نے بڑی کوشش کی کہ اپنی F-16 کو اپ گریڈ کرایا جائے، لیکن امریکہ نے ان کو منع کیا، اور بھی بہت ساری وہ کوشش کرتے رہے کہ مختلف جو جہاز ہیں وہ خرید لیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسی دوران ایک اور بھی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، وہ بھی یقیناً ایئر فورس سے ریلیٹڈ ہے، اور وہ ہے کان، KAAN کان۔ یہ ایک فائٹر جیٹ ہے 5th جنریشن کا، اور اس کے اوپر جو کام ہے وہ ٹرکی کر رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ آذربائیجان اور پاکستان دونوں مل کر شاید اس پروجیکٹ میں ٹرکی کے ساتھ رہیں گے، اور اگر وہ سکسیسفل ہو جاتا ہے تو یقیناً اس سے فائدہ ہو سکتا ہے، بٹ اس کی جو قیمت ہے ایک جہاز کی، دیٹ از راؤنڈ اباؤٹ $100 ملین قیمت ہے اس کی۔ تو اس حوالے سے کیونکہ جو پاکستان کے حالات ہیں تو مجھے تو نہیں لگتا، آذربائیجان کا تو مجھے اتنا نہیں پتا، کیونکہ وہاں پہ نیچرل ریسورسز گیس وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں ہیں، تو شاید وہ کسی حد تک افورڈ کر سکتے ہو، لیکن پاکستان اس پروجیکٹ کے اندر کیا پیسہ لگا سکتا ہے، کیونکہ پاکستان تو خود دوسرے کنٹریز سے، UAE سے، سعودی عربیہ سے، اور IMF سے، چائنا سے، مختلف کنٹریز سے پیسہ لے رہا ہے، تو اس پروجیکٹ کے اندر اگر فائنینشیل، کیونکہ ٹرکی یہ چاہتا ہے کہ اس کے اوپر جو ان کے بھی فائنینشیل کرائسس چل رہے ہیں، تو اس میں تھوڑا سا ان کو سپورٹ ملے کہ پروجیکٹ بھی کمپلیٹ ہو، اور ان کا جو فائنینس کا سیکٹر ہے وہ مزید کرائسس کا شکار بھی نہ ہو۔ یہ دونوں چیزیں بڑی اہم ہیں کہ پاکستان بھی یقیناً ایک بڑا مشکل فیز سے گزر رہا ہے، لیکن شاید مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ انڈیا کے ساتھ ان کے جو حالات ہیں اس کے اوپر مجھے لگتا ہے کہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ والا ایشو جو ہے وہ رہتا ہے، اور اس خبر کو یہ جو چائنا پاکستان جوائنٹ ایئر ڈرلز ہیں، یہ 2 دن پہلے جب شروع ہوئی تو اناڈولو جو ایجنسی ہے ٹرکی کی، اس نے اس کو رپورٹ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویان جو انڈیا کا بہت بڑا نیوز چینل ہے انگلش کا، انہوں نے کہا پاکستان چائنا ہولڈ جوائنٹ ایئر ایکسرسائز شاہین 10 فاکس فائٹر جیٹس پارٹیسپیٹ ان ڈرل۔ تو یقیناً پاکستان کے جو جہاز ہیں وہ وہاں پر گئے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبر ابھی موجود ہے، 2 دن پرانی خبر ہے دا ٹائمز آف انڈیا کی، کہ آن G20 ایو IAF یعنی انڈین ایئر فورس اینڈ آرمی کک آف میگا ڈرل آن چائنا پاکستان فرنٹس۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے لگتا یہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران فرنٹ پیج نے بھی اس خبر کو کافی بڑی جگہ دی۔ انہوں نے لکھا ہے کہ چائنا پاکستان ہولڈ جوائنٹ ایئر ڈرل ٹو بولسٹر ڈیفنس کوآپریشن، ایران فرنٹ پیج کی یہ رپورٹ ہے۔ تو G20 کے اوپر ایک تو یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا کے بڑے لیڈرز، جس میں US ہے، UK ہے، آسٹریلیا ہے، جاپان ہے، اور ساؤتھ کوریا ہے، رشیا ہے، چائنا ہے، اور دنیا کے بڑے بڑے نام جو ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، ان کے بڑے لیڈرز جو ہے، ہیڈ آف دا اسٹیٹس بیسیکلی آ رہے، صرف شاید رشیا اور چائنا کے علاوہ سب جو بڑے لیڈرز ہیں وہ آ رہے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ US پریزیڈنٹ اگر وہاں پہ آ رہے ہیں تو یقیناً اس کی امپورٹنس کا اندازہ ہمیں خود بخود ہو جائے گا۔ 4 days کا ان کا وزٹس ہے، وہ وزٹ پہ رہیں گے 2 دن، تو وہ یقیناً G20 کا حصہ ہوں گے، لیکن 2 دن وہ آفیشیلی، اس سے پہلے نریندر مودی صاحب نے دورہ کیا تھا امریکہ کے، ایک بہت بڑا دورہ تھا، اور وہاں پہ بہت ساری ڈیلز جو ہے وہ ہوئی تھی۔ تو ڈرونز کے حوالے سے جو خبریں ہیں، تو انڈیا کو وہ والے ڈرونز مل رہے ہیں جو شاید امریکہ نے آج تک کسی اور دنیا کی کنٹری کو نہیں دیے۔ ایک تو اس کی پرائس کی وجہ سے، دوسرا اس کی ٹیکنالوجی کی وجہ سے۔ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ ایک تو ہر کنٹری اس کو افورڈ نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی افورڈ کر سکتا ہے تو وہ ٹیکنالوجی
अमेरिका किसी और को शायद देना नहीं चाहता। तो आई थिंक सो मोर देन $3 बिलियन का जो डील है, उस जो अनमेन्ड एरियल व्हीकल जिसको कहते हैं यूएवी, उसके हवाले से वो डील अब मेरे ख्याल में उसका यानी वो फेज आया है जिसमें वो ड्रोन्स अब आई थिंक सो बहुत जल्द हम देखेंगे कि इंडिया की फ़िज़ाओं में वो ड्रोन्स उड़ेंगे। और बल्कि इंडिया की फ़िज़ाओं की बात मैं कर रहा हूँ, इंडिया की फ़िज़ाओं में नहीं, पाकिस्तान और चाइना के बॉर्डर्स के आसपास यकीनन वो ड्रोन्स बड़े इफ़ेक्टिव किस्म के ड्रोन्स हैं, और उसका जो रिज़ल्ट है वो 3 से 4 दिन आप उसको एयर में रख सकते हैं। उसको कोई रिफ्यूलिंग की या किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये उसकी एक बड़ी स्पेशलिटी है कि पाकिस्तान और चीन उससे भी अ, मैं ये बात अगर कहूँ कि बुकलाए हुए हैं, तो मेरे ख़्याल में ये बात गलत नहीं होगी। पाकिस्तान की नज़र उस पर है, इस वजह से वो टर्की के साथ मुख्तलिफ ड्रोन्स की डील करना चाहता है। लेकिन हमारे पास जो फाइनेंस है, वो आड़े आ जाती है। उसके लिए पैसे चाहिए, और वो पैसे फिर हमारे पास उस लेवल का पैसा नहीं है कि हम डिफेंस के लिए इतने बड़े-बड़े जहाज़ या फिर जो ड्रोन्स हैं, महँगे तरीन ड्रोन्स दुनिया के, वो खरीद सकें। तो इस वजह से फिर ये एक दूसरे को जवाब जो दिया जाता है। चीन भी चीन के हवाले से ये भी खबरें गर्दिश में हैं कि चीन पाकिस्तान के ज़रिए इंडिया को शायद थ्रेट करना चाहता है, या ये भी खबरें आई कि G20 के दौरान ऐसा कुछ पॉसिबल है कि हो जाए। हालाँकि इतना आसान नहीं है कि पाकिस्तान हम जो मर्ज़ी कह दें, ठीक है, इंडिया के साथ जंगें भी हुई होंगी, हालात भी ख़राब रहे होंगे, लेकिन G20 के दौरान, या फिर जिस तरीके से हमने देखा था कि G20 समिट का एक फ़ेज़ हो रहा था मई 2023 में श्रीनगर के अंदर, तो उन दिनों में भी ये खबरें आई थी कि पाकिस्तान शायद उसको सबोटाज करने की कोशिश कर रहा है, बट वो ऐसा नहीं हो सका। मैंने उन दिनों में भी कहा था कि यार ये इतना आसान नहीं है। इस वक़्त जो हिंदुस्तान का वर्ल्ड इन्फ्लुएंस है दुनिया भर में, अभी जिस तरह नरेंद्र मोदी साहब इंडोनेशिया में गए और जो उनका इस्तकबाल हुआ है, उससे पहले वो अमेरिका गए थे, जो वहाँ पे उनको जिस तरीके से मतलब प्रोटोकॉल दिया गया, फिर वो इजिप्ट आए, वहाँ प्रोटोकॉल दिया गया, फिर यूएई गए, वहाँ जो प्रोटोकॉल मिला। तो इस वक़्त जो वर्ल्ड में एक बहुत बड़ा एक मैं ये कहूँगा कि एक बहुत बड़े लीडर के तौर पे जाने और माने जाते हैं नरेंद्र मोदी साहब, और इंडिया के इस वक़्त के वो प्राइम मिनिस्टर भी है, और अगली दफ़ा भी कहते हैं कि बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो 3rd टर्म के लिए भी उसको इंडिया को लीड करें। तो ऐसी सूरत-ए-हाल में मेरे ख़्याल में आई डोंट थिंक सो कि चाइना और पाकिस्तान ये कोई इस किस्म की हिमाकत कर सकते हैं। उसकी वजह ये है कि वर्ल्ड लीडर्स वैसे ही बहुत सारे लोग पाकिस्तान को अब बड़ा आड़े हाथों लेते हैं, और स्पेशली अगर हम जब देख लें तो कश्मीर इशू के हवाले से पाकिस्तान का जो इन्फ्लुएंस है वो कम हुआ है, और वहाँ पे जो जिसे कहते हैं इंटरफेरेंस लगी रहती थी, वो अब ऐसा लगता है कि तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। उसके ऊपर भी पाकिस्तान को बड़ा एक मुश्किल वक़्त से गुज़रना पड़ा एफएटीएफ की सूरत में। तो इसलिए इस वक़्त पाकिस्तान शायद इस तरह की चीज़ जो हालात हैं, मुझे नहीं लगता। दूसरी एक और चीज़, यानी 3rd चीज़ मैं ये बताऊँगा कि फाइनेंस है, दुनिया का प्रेशर है, और 3rd लास्ट बट नॉट लीस्ट जो चीज़ है, वो है जी टीटीपी, दाइश और आईएसआईके वगैरह का जो एक पाकिस्तान के खिलाफ वो जंग लड़ रहे हैं, तो वो भी पाकिस्तान एक और फ्रंट शायद नहीं खोल सकता। इसलिए भी फिर इंडिया के साथ बॉर्डर पे खामोशी है, क्योंकि पाकिस्तान चाहता है कि उनका फ़ोकस जो है वो वेस्टर्न बॉर्डर की तरफ रहे, ना कि ईस्ट बॉर्डर के ऊपर वो फँसे रहें। क्योंकि इस वक़्त जिस तरह चित्राल में अटैक हुआ है, या फिर बाकी नॉर्थ साउथ वज़ीरिस्तान में, बाकी इलाकों में, बन्नू के मुख्तलिफ इलाकों में फ़ोर्सेस को निशाना बनाया जा रहा है। तो उस सूरत-ए-हाल को देखते हुए ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के लिए ये चीज़ इस वक़्त अगर मैं ये कहूँ नामुमकिन है, तो ग़ालिबन गलत नहीं होगा। एक तरफ पाकिस्तान की पॉलिटिकल क्राइसिस हैं, इकोनॉमिक क्राइसिस हैं, सिक्योरिटी की क्राइसिस है। तो ऐसी सूरत में और इतने बड़े इवेंट में, जिसमें दुनिया के 20 बड़े कंट्रीज़ जो 80% इकोनॉमी को डील करते हैं, 80% पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसी सूरत-ए-हाल में
ان کو پتہ ہے کہ بھئی اس وقت انڈیا کی کیا پوزیشن ہے، اس وقت پاکستان کی کیا پوزیشن ہے، اس وقت چائنا کی کیا پوزیشن ہے اور اس وقت امریکہ کی کیا پوزیشن ہے۔ اور امریکہ بڑا کھل کے ہندوستان کے ساتھ وہ کھل کے کہتا ہے کہ ہمارا اگر اس مطلب اینی فرینڈ آن ارتھ ہے، آن سرفیس آف ارتھ ہے، تو وہ ہے جی ہندوستان۔ تو اسی صورتحال میں میرے خیال میں یہ بڑا ایک مشکل کام ہے۔ ہاں، یہ والی چیزیں کہ چلو جی وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں ہمارے بارڈرز کے، چائنا پاکستان بارڈرز کے قریب، تو پاکستان نے اور چین نے مل کر کہا کہ چلو جی ہم بھی ایک تھوڑا سا کر لیتے ہیں، ایک دوسرے کو دور دور سے ہیلو ہائی کر لیتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں ایک تو یہ کہ G20 ہو رہا ہے، تو شاید انڈیا نے اس لیے بھی اپنے جو جہاز ہیں ایئر فورس کے وہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسا کوئی مسہیپ نہ ہو جائے، اتنے بڑے لیڈرز، اور سنا ہے کہ بہت شاید 500 یا 600 مانے ہوئے بڑے جو کمانڈوز ہیں وہ سیکیورٹی سنبھالے ہوئے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکن سی آئی اے، ایف بی آئی کے جو لوگ ہوتے ہیں، اور باقی ڈیفنس کے لیے امریکن پریزیڈنٹ کو جو پروٹیکٹ کرنا ہے انہوں نے، اور ان ساری چیزوں کو، تو وہ اس کے علاوہ ہے۔ تو یقیناً پھر شاید انڈیا کو میں بھی کوئی انٹیلیجنس کی رپورٹ ایسی ملی ہو کہ ایسا پاسبل ہے، کیونکہ ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ انہوں نے ویسے ہی کہا کہ جہازوں کو کہا کہ چلو جی تسی اڑ جاؤ، اور وہ اڑنے لگ گئے اور بارڈر کے پاس آ گئے، ایسا نہیں ہے۔ کوئی نہ کوئی میرے خیال میں ان کو کوئی ایسی انٹیلیجنس مائٹ بھی پاسبل، کوئی سالڈ قسم کی ان کو ملی ہو کہ دیئر از اے پاسبلٹی کہ ایسا کچھ ہو جائے چین کے بارڈر کے اوپر یا پاکستان کے بارڈر کے اوپر۔ تو اس لیے انہوں نے پھر اس کو شاید ایک ایکسٹرا شیلڈ کے طور پہ انہوں نے اپنے رافیل ہیں، میراجز ہیں، یا باقی ان کے جو سکوئی ہے غالباً، اور اس کے علاوہ ایک رشین مگ 21 اور مگ 29 ہے ان کے پاس، تو شاید اس کو وہ کوشش کریں گے کہ ایک تو ایئر ڈرل ہو جائے گی، ایک شو آف پاور ہو جائے گا، اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو اس کے لیے آلریڈی ان کے جہاز بالکل ریڈی ہوں گے، کیونکہ جب ڈرل ہوتی ہے تو وہ سیم لائک اے وار سچویشن والی پوزیشن میں ہوتے ہیں۔ ایسے نہیں ہوتا کہ وہ بس ویسے ہی کوئی موک قسم کی ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ اسی لیے پھر اب میں بھی پاکستان اور چائنا کو بھی لگا ہوگا کہ یار ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ بارڈر کراس کر جائیں، اور ایسا ہوا بھی ہے اس سے پہلے، جس طریقے سے ہم نے بالا کوٹ کے سرجیکل سٹرائک کی تھی انڈیا نے، تو اس وقت ہم نے دیکھا تھا کہ ان کے 6 یا 8 جہازوں کا فلیٹ پاکستان آیا تھا، اور وہاں پہ انہوں نے کچھ بومبنگ شومنگ اور جو بھی کچھ تھا وہ کیا۔ پاکستان اس کو ایک الگ اس میں دیکھتا ہے، انڈیا ایک اور طریقے سے اس کو بیان کرتا ہے، لیکن خیر اینی وے یہ اس میں شاید دونوں اس بات پہ ایگری ہیں کہ بالکل ان کے جہاز پاکستان آئے تھے۔ اور پھر وہ جو ایک پائلٹ ان کے، میں نام بھول رہا ہوں، ان کا جو انسیڈنٹ ہوا، اور وہ اس کو پاکستان نے کیپچر کیا اور اس کے بعد انڈیا کے حوالے کیا، تو یہ ساری ایک جو اگر ہم ہسٹری کی یا پھر ریسنٹ پاسٹ کی بات کرتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ تو ایک طرف انڈیا کی ایکسرسائز اور ایک طرف چائنا پاکستان کی ایکسرسائز، دونوں کی بڑی امپورٹنس ہے، ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور ہاں سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ بالکل وار جیسی مطلب میں یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ یار اس قسم کی کوئی مسہیپ دونوں اطراف سے کوئی بھی کر لے، لیکن جب دونوں کے جہاز اگر ہوا میں ہوتے ہیں تو ایسا ہو سکتا ہے کہ بارڈر کے اگر قریب وہ آتے ہیں تو ایک دوسرے کے جہاز کوئی انٹرسپٹ کرنے کا یا پھر اس طرح کی کوئی چیز کرنے کا پاسبلٹی ہے۔ خیر اینی وے ایکسرسائزز ابھی جاری ہے، G20 بھی ابھی شروع ہونے والا ہے، تو دیکھتے ہیں، لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ کہ کیا ہوتا ہے، چائنا پاکستان کیا کرتا ہے، اور اس کے مقابلے میں انڈیا اور انڈیا کے ساتھ کھڑے ہوئے G20 کے 20 بڑے کنٹریز اور دنیا کے اور بہت سارے کنٹریز جو انڈیا کے ساتھ شاید کھڑا ہونا چاہتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں۔ تو بات ہوگی آپ سے کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔